नवाज साहिबा, आप कहती हैं कि औरत मेरी रेड लाइन है, ए टूटी पई जी रेड लाइन, और इस लड़की को रात के टाइम बाइक पे बिठाता है और शराब लेने जाता है, कहता है मैं शराब पीऊंगा और तुम्हारे साथ सारी रात। सगा खालू है फरहान, वो मुझे रात को लेकर गया है शराब लेने के लिए। अच्छा। बोलता शराब पी के तुम्हारे साथ गलत काम करूंगा, और तुम खाला सो रही थी, मैंने 2 बार आवाजें लगाई पर वो उठ की नहीं। बाद में मेरे खालू ने मुझे मारा और मेरा मुंह बंद कर दिया। छत पे कपड़े डालने जाती थी तो उसने मेरी वीडियोस बनाई, पिके बनाई, पता नहीं कैसे, मुझे तो पता भी नहीं था। तो उसने मेरा फेस मेरा होता था और जिसम पता नहीं किसी और का लगाया होता था। घर वालों के लिए गोलियां दी गई नशे वालियाँ के, घर वालों को दो और तुम मेरे पास आओ। रात का टाइम था 1:30 बजे का, मैं गई रात 1:30 बजे आप घर से गई? जी, मैं तो उसकी बात सुनने गई थी, मुझे क्या पता था वो मुझे ले जाएगा। मैं गई कि मेरे साथ नाइंसाफ़ी हुई है, मुझे इंसाफ चाहिए। बार बार वो आ रहे, धमकियाँ लगा रहे कि तुम्हारे भाइयों को मार दूंगा, तुम्हारी माँ को मार दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। नाजरीन, मैं आपका मेज़बान इमरान भट्ट और आप देख रहे हैं आगाज़ न्यूज़। नाजरीन, सोशल मीडिया की दोस्ती का एक भयानक अंजाम, एक और हवा की बेटी की इज्जत तार तार करती है। सोशल मीडिया टिकटॉक के ऊपर अपने ही मोहल्लेदार से इसकी दोस्ती होती है और वो दोस्ती एतबार में बदल जाती है। वो लड़का इसकी कुछ तस्वीरें बनाता है और AI के जरिए एडिटिंग करता है और इसको कहता है कि मुझसे मिलो वरना तुम्हारी नाजेबा तस्वीरें मैं वायरल कर दूंगा। ये डर जाती है, घर पे किसी को नहीं बताती और रात की तारीखें में उससे मिलने चली जाती है। जब ये उसके पास जाती है तो वो एक और लड़के को साथ लेके गाड़ी में इसको बिठाता है और अपनी जगह पे ले जाता है और सारी रात ज्यादती का निशाना बनाता है। उसके बाद इसको लाहौर ले जाता है और वहां पे इसको कहीं पे छोड़ देता है। इस लड़की के साथ क्या क्या हुआ, कितने दिन बाद ये घर वालों को मिलती है और ये अब लड़की मेरे साथ मौजूद, बाकी की कहानी इसकी जुबानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वो हमारे हमसायों के पास आता था, यहाँ पे बैठता होता था बाहर गली में। अच्छा। मैं छत पे कपड़े डालने जाती थी तो उसने मेरी वीडियोस बनाई, पिके बनाई, पता नहीं कैसे, मुझे तो पता भी नहीं था। तो उसने मेरा फेस मेरा होता था और जिसम पता नहीं किसी और का लगाया होता था। और फिर उसने मुझे एक दिन खत भेजा के मेरे पास तुम्हारी पिक्चर्स हैं और मैं ये अपलोड कर दूंगा, तुम मेरे से बात करो। 3-4 दिन मैंने उसको इग्नोर किया। एक दिन मैंने उसको देखा तो मुझे बहुत ही गुस्से से देख रहा था। फिर मैंने उसकी टिकटॉक ID मांगी, फिर मैंने उससे बात की। मैंने कहा क्या मसला है बताओ मुझे। वो फिर मुझे बता रहा था कि ये तुम्हारी पिक्चर्स हैं और उसने मुझे सेंड भी की थी मेरी पिक्स। आपका नंबर लिया, व्हाट्सएप किया आपको? नहीं, अच्छा। टिकटॉक पे सेंड की। अच्छा, टिकटॉक जी। अच्छा। तो फिर मैंने वो देखे तो मैंने डिलीट कर दी। डर की वजह से मैंने उसके तरले मिन्नत किया कि ये डिलीट कर दो। उसने बोला, 2 दिन बाद उसने मुझे बोला कि तुम मेरे से बाहर मिलने आओ। मैंने कहा मैं नहीं आ सकती, मुझे घर से बाहर जाना अलाउड नहीं है। उसने बोला नहीं तुम आओ। उसने फिर मुझे घर वालों के लिए गोलियां दी गई नशे वालियाँ के, घर वालों को दो और तुम मेरे पास आओ। लड़के ने नींद की गोलियां दी कि घर वालों को रात को दे दो और फिर मेरे पास आ जाओ। जी बिल्कुल। मैंने घर वालों को कोई गोलियां नहीं दी और मैंने वैसे ही स्क्रीनशॉट उसको दे दिया कि हाँ मैंने घर वालों को गोलियां दे दी है, वो सो गए। उसने बोला तुम बाहर आओ। मुझे ये नहीं पता था कि वो मेन सड़क के पास खड़ा हुआ है। रात का टाइम था, दिन का जवाब रात का टाइम था 1:30 बजे का। मैं गई रात 1:30 बजे आप घर से गई? जी, मैं तो उसकी बात सुने गई थी, मुझे क्या पता था वो मुझे ले जाएगा। मैं गई हूँ उसकी बात सुने, उसने बोला मैं तुम्हारी पिक डिलीट कर दूंगा। मैं गई हूँ और उसने कार का दरवाज़ा खोला और मेरा हाथ खींच के मुझे अंदर बिठा लिया। मैंने बोला जल्दी बता दे मुझे क्या बात है क्या नहीं। वो अकेला आया था गाड़ी लेके? नहीं, उसके साथ उसका दोस्त था। अच्छा। मलक एहसान ताहिर और उसका नाम था तालब वल्द, उसका तालब का अब्बू का नाम था इसराइल। वो मुझे ले गया अपने घर पे, बैठक में लेकर गया। वहाँ पे उसने मेरे साथ ज़बरदस्ती जना किया मेरे साथ। कितने लोग थे वहाँ पे? वहाँ पे वो 2 लोग ही थे। दोनों थे? जी। दोनों ने ज्यादती की? नहीं, तालब नहीं की थी। अच्छा, फिर? वहाँ उसने मुझे 6 बजे तक रखा और मुझे नशा कुछ दिया था चाय के अंदर। उसके बाद मुझे कुछ ही याद नहीं। सुबह होश में आई तो मुझे किसी और के हवाले किया गया, इस्लाम अकबर के हवाले किया गया। वो कौन था? पता नहीं। अच्छा, उस लड़के ने आपको दूसरी जगह पे किसी के हवाले कर दिया कि अब तुम इसको ले जाओ? हाँ, उसने बोला ये तुम्हें घर छोड़ देगा या। अच्छा। मैं उसके साथ गई चली, वो मुझे लाहौर ले गया। मुझे तो पता भी नहीं था बाहर के रास्ते का, मैं कभी घर से बाहर गई तो हूँ नहीं, इसलिए वो मुझे लाहौर ले गया। आप रोई नहीं? आपने उससे मिन्नतें नहीं की कि प्लीज़ मुझे मेरे घर छोड़ दे? आप उसके साथ लाहौर चली गई? मुझे क्या पता था वो मुझे कहाँ लेके जा रहा है। अच्छा। मुझे तो अपने घर के रास्ते का भी नहीं पता, मैं कभी गई नहीं हूँ बाहर घर से। वो मुझे लाहौर लेकर गया, वो मुझे पार्क में लेके गया और उसने मेरे साथ वीडियोस भी बनाई। मुझे नहीं पता कैसे बनाई। कैसी वीडियोस बनाई आपके साथ? उसके साथ ही खड़ी थी बस, उसने बनाई है। अच्छा, मुझे तो वो अकेला था? नहीं, उसका साथ एक उसका दोस्त भी था। ठीक है, फिर? उसके दोस्त ने उसको समझाया इस्लाम अकबर को। उसने उसको समझाया तो फिर मुझे कहता कि मैं तुमसे निकाह करूँगा, इस्लाम बोलता। मैंने कहा मैं नहीं कर सकती।
پھر اس نے مجھے میرے خالو کا گھر شام 7 بجے کو چھوڑا ہے. میں خالو کے گھر گئی ہوں, خالو کو ساری بات بتائی کہ میرے ساتھ یہ معاملہ ہوا ہے, تو تم میرے گھر. اچھا, انہوں نے کہاں پہ آپ کو چھوڑ دیا؟ آپ نے بتایا کہ مجھے میرے خالو کے گھر چھوڑ دو؟ ان کو پہلے ہی پتا تھا میرا خالو یہاں رہتا. اس نے میرے سے پوچھا, میں نے کہا ہاں میرا خالو رہتا ہے. آپ کو وہاں چھوڑ گئے؟ ہاں, وہ مجھے چھوڑ دے. میں نے کہا میں وہاں تو سیف رہوں گی, میں خالو کے گھر گئی ہوں. اس کے گھر کیوں نہیں آئی آپ؟ مجھے گھر کے راستے کا پتہ ہی نہیں تھا. پتہ ہی نہیں تھا؟ نہیں, کبھی گھر سے باہر گئی نہیں. اچھا, پھر مجھے وہاں لے کر گئے, اس کے گھر کے باہر چھوڑ گئے. میں نے خالو سے بات کی, اس کو سارا معاملہ بتایا ہے, میرے ساتھ یہ ہوا ہے. اس نے بولا تم پریشان نہ ہو, گھر چلو, میں پھر تمہارے گھر والوں سے کانٹیکٹ کرتا ہوں, پھر ان کو بتاتا ہوں. پھر اس نے مجھے رات رکھا ہے, اور اس کے بعد خالو نے بھی میرے ساتھ زبردستی زنا کیا ہے. کیا سگا خالو تھا؟ ہاں, میرا سگا. اس نے بھی؟ جی, میرا سگا خالو ہے, اس کا نام فرحان ہے. اس نے بھی زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. پھر کسی کو بتایا نہیں آپ نے؟ میں کس کو بتاتی, کوئی میرا یقین کرتا. اس کی وائف تھی, لیکن اس کو میں نے 2 بازیں بھی ماری, لیکن وہ سو رہی تھی جیسے کہ کوئی نشے میں ہی ہو وہ بھی. اور اس کے بعد اس نے میرا منہ بند کیا ہوا تھا. پوری رات میں روتی رہی ہوں. اور مجھے رات کو لے کر گیا ہے شراب لینے کے لیے. بولتا شراب پی کے تمہارے ساتھ غلط کام کروں گا, اور تم نے اگر میری بات نہ مانی تو میں تجھے مار دوں گا. شراب ڈھونڈتا رہا آپ کو ساتھ لے جا کے بائک پہ کہ میں شراب لے کے آؤں گا اور پھر اس کو پی کے تمہارے ساتھ زیادتی کروں گا؟ جی. پھر شراب ملی, اس نے پی؟ نہیں, شراب ملی نہیں وہاں. پھر وہ جہاں سے ملتی وہ شاپ بند تھی. اس کے آپ روئی نہیں, منتیں نہیں کی کہ خالو خون کا رشتہ ہے, میں آپ کی بیٹی جیسی ہوں, آپ کیا کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ رو کے بھی کیا ہی کر لیتی. میں اس کے پاس تھی, وہ مجھے مار دیتا. اس نے مجھے بہت ہی دھمکیاں لگائی تھی. بولتا تیرے گھر والوں کو تو پتا نہیں ہے, میں تجھے مار دوں یا کچھ بھی کر لوں, تجھے کیا, تیرے گھر والوں کو کیا پتا کس نے کیا کس نے نہیں. تو خالہ کہاں تھی آپ کی؟ خالہ گھر تھی میری. ان کو پتا تھا؟ نہیں, ان کو کچھ بھی نہیں پتا تھا. کیوں نہیں پتا تھا ان کو؟ آپ چیخی نہیں, چلائی نہیں جب وہ آپ کے ساتھ زیادتی کر رہا تھا؟ خالہ سو رہی تھی, میں نے 2 بار آوازیں لگائی, پر وہ اٹھی نہیں. بعد میں میرے خالو نے مجھے مارا اور میرا منہ بند کر دیا. اس کے بعد صبح بھی اس کے پاس ہی رہی. اور اس سے اگلے دن میں نے اس کو بولا میں گجمت علی روہی کے پاس میرا بھائی آ رہا ہے. میں نے اس کو کانٹیکٹ کیا, اس کو میسیج پہ بولا میں یہاں ہوں. پھر وہ مجھے باہر لے کر گیا ہے. کہتا, میں نے اس کو بولا تم نا مجھے یہاں چھوڑ کے چلے جانا. وہ بولتا نہیں, میں تمہیں نہیں چھوڑ کے جاؤں گا. مجھے گھما پھرا کے پھر واپس اپنے گھر لے گیا, اور سب کو وہاں پہ یہ بولا کہ میں اپنے عاشق سے ملنے گئی تھی اور نہ میں کسی سے مل کر آئی ہوں. اور پھر وہاں جا کے میں نے گھر والوں کو کال. اپنا جرم چھپانے کے لیے خالو نے الٹی سیدھے باتیں کر دی گھر والوں کو کہ یہ تو عاشق کے ساتھ گئی تھی اور میں نے دیکھ لیا, میں نے پکڑ لیا. جی ایسے کیا. اور پھر میں نے گھر والوں کو کال کی, اور پھر گھر والے لے کر آئے مجھے. اور ابھی تک پولیس والوں نے ان کو پکڑا ہی نہیں ہے, کوئی کچھ کر ہی نہیں رہا. ہم اتنے دن سے دھکے کھا رہے, کبھی کہیں کبھی کہیں, اور وہ پولیس کوئی کارروائی نہیں کر رہی. FIR ہو گئی ہے؟ ہاں ہو گئی, لیکن کوئی کچھ کر ہی نہیں رہا ہے. عدالتوں میں بار بار دھکے کھا رہے, کوئی کچھ نہیں کر رہا. وہ لڑکے کبھی کہیں پیسے لگا رہے, کبھی کہیں کبھی کہیں. ہم کیا کر, کوئی ہماری سن ہی نہیں رہا ہے. ناظرین, یہ وہ ہوا کی بیٹی ہے جو کہ سوشل میڈیا کی دوستی پر لڑکوں کے پاس جاتی ہے, زیادتی کا نشانہ بنتی ہے, اور ان سے جان چھڑا کے خالو کے گھر جاتی ہے, اور یہ سوچ کے جاتی ہے کہ یہ میری عزت کے محافظ ہیں, یہ مجھے اپنے گھر میں پہنچا دیں گے. لیکن وہ بھی خالو جو کہ اس کو زیادتی کا نشانہ بنا دیتا ہے, اس کا فائدہ اٹھاتا ہے, اور گھر والوں کو کہانی سنا دیتا ہے کہ یہ عاشق کے ساتھ بھاگ رہی تھی, میں نے اس کو پکڑ لیا. مریم نواز صاحبہ, آپ کہتی ہیں کہ عورت میری ریڈ لائن ہے, اے ٹوٹی پئی جی ریڈ لائن. یہ قانون آپ کا کر رہا ہے کہ اس لڑکی کے ساتھ زیادتی کرنے والے ملزم ابھی تک ریسٹ نہیں ہیں. ان کے گھر پہ آتے ہیں, دھمکیاں لگاتے ہیں, اور کہتے ہیں تینوں پھر چوک کے لا جائیں گے, ویکھ لیں گے تو ساڈا کی کر لیں گے. ساڈا کوئی کچھ نہیں کر سکتا, قانون ساڈے پیو دا ہے, ساڈی جیب دے وچ ہے. کیا کہنا چاہیں گی آپ, کیا درخواست کرنا چاہیں گی؟ میں بس ان سے یہی کہنا چاہتی ہوں کہ میرے ساتھ نا انصافی ہوئی ہے, مجھے انصاف چاہیے. بار بار وہ آ رہے, دھمکیاں لگا رہے کہ تمہارے بھائیوں کو مار دوں گا, تمہاری ماں کو مار دوں گا, یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا. بس مجھے اپنے حق میں انصاف چاہیے, میرے ساتھ نا انصافی ہوئی ہے. ناظرین, آج کی ہماری ویڈیو ہر دیکھنے والا اس کو شیئر کرے تاکہ یہ ویڈیو ہر گھر میں جائے کہ ایسی بچیاں, ایسی لڑکیاں جو کہ سوشل میڈیا کی دوستی کی بھیڑ چڑھ رہی ہیں یا چڑھنے والی ہیں, خدا را اس سے پرہیز کریں. کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اسی پروگرام کے ساتھ اپنے میزبان عمران بٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.